अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वीडियो का टॉपिक है मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को मदीना जामा मस्जिद विक्रोली पार्क साइड से टर्मिनेट क्यों किया। इस वीडियो में जो भी बातें कहने जा रहा हूँ या बता रहा हूँ उन सब का प्रूफ इस लिंक में मौजूद है और वीडियो के आखिर में भी आपको लिंक मिल जाएगी जहाँ पर जाकर के आप ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं फतवे से। जो फतवा मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के ऊपर आया था, बरेली शरीफ मरकज़ी दारुल इफ्ता से इस फतवे को इशू किया था और इस फतवे को इशू करने वाले मुफ्ती अफजाल साहब जो सदर मुफ्ती है मरकज़ी दारुल इफ्ता बरेली शरीफ के। तो इस फतवे की बुनियाद पर उनको टर्मिनेट किया गया था लास्ट ईयर दिसंबर में। तो देखते हैं कि वो फतवा क्या था। तो यहाँ से हम इस फतवे के बारे में पढ़ते हैं। ज़ैद पीर व मुफ्ती के लिबादा में मशकर शैतान और उसका आलेकार है। ऐसा शख्स फांसी के मौलीन है, उसको इमाम बनाना, उसकी इक्तदा में नमाज पढ़ना गुनाह और जो नमाजें पढ़ी या पढ़ेंगे उनका इयादा ज़रूरी है। तो इसी बुनियाद पर मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को मदीना जामा मस्जिद के खतीब इमाम से टर्मिनेट कर दिया गया था। अब आते हैं मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के चंद वीडियोस पर जो उन्होंने फतवा आने के बाद में किए थे। उन्होंने सवाल ये किया था फतवे के मुतालिक, वो भी बात हुई। उन्होंने कहा कि कोई फतवा था ही नहीं। बात आपको इत्मीनान हो गई। सबकी नमाजें अल्हम्दुलिल्लाह सलामी से, किसी की नमाजें नहीं रही। मेरे अजीजों, इस तरह की बातों पर आप यकीन क्यों करें। मैं उत्तर प्रदेश में बैठा हुआ कोई एक आलिम मुंबई के किसी के बारे में लिख करके भेजता है, आप अंधे तो नहीं है ना। तो आपको बता दूं कि ये मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को फतवा दे दिया गया था और उनके पास फतवा मौजूद था। और जब ये कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में बैठा हुआ कोई एक आलिम, तो ये मुफ्ती अफजाल साहब जो है मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के टीचर भी रह चुके हैं। तो ये जानते थे कि फ़तवा कहाँ से आया, किन्होंने इस फतवे को इशू किया। उसके बावजूद भी ये चीज़ कह रहे हैं। अभी देखते हैं कि फतवे उसके बाद इन्होंने क्या कहा। एक ऑडियो क्लिप है जो यहाँ पर प्ले नहीं होगी, इसको मैं जो है मेरे मोबाइल से प्ले करूंगा, बट आप हजरात इसको डाउनलोड करके सुन सकते हैं। छोटी छोटी बातों पर उनके ऊपर क्यों बम की तरह फतवे लेके आते हो और लोगों को डराते हो कि अभी हम इनके ऊपर डाल देंगे। ये फतवा कोई बुलडोजर है? ये कोई पेट्रोल मिसाइल है जो ला करके डालना चाहते हो? और कुछ नाबालिग मुफ्ती इसीलिए बैठे हुए हैं कि चंद हजार रुपए लेकर के वो किसी पर भी डालते हैं। अल्लाह उन्हें गारत करे। लेकिन तो अब मुफ्ती साहब यहाँ पर फरमा रहे हैं कि चंद नाबालिग मुफ्ती फतवा जो इशू किए थे मुफ्ती मोहम्मद अफजाल रजवी साहब, जिस पर उस फतवे के ऊपर जिन्होंने अपनी सनद लगाए थे मुफ्ती महमूद अख्तर साहब, दोनों ही उम्र में मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब से काफ़ी बड़े हैं। अभी ये एक और वीडियो देखते हैं जहाँ पर मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब लोगों से सजदा करवा रहे हैं और जो क़िबला रुख नहीं है। अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो चंद ही लोग हैं जिनका रुख जो है काबे की तरफ है। यहाँ जो पीछे लोग हैं इनका रुख काबे की तरफ नहीं है, इनका काबे की रुख नहीं है, इनका रुख काबे की तरफ नहीं है, इनका भी रुख काबे की तरफ नहीं है। तो ये मुफ्ती साहब की मौजूदगी में हो रहा है। मुफ्ती साहब ये इनसे जो सजदा करवा रहे हैं, ये सजदा किन के लिए करवा रहे हैं, इसका जवाब मुफ्ती साहब ही बता सकते हैं। अब मुफ्ती साहब जो है ना कि सिर्फ वहाँ पर इमामत करते हैं, ये अंजुमन इत्तेहाद व तरक्की जो मदीना जामा मस्जिद का ट्रस्ट है उसके एम्प्लॉई है
اس کے باوجود جو ہے وہ یہاں پر ایک اللیگل الیکشن کرانا چاہ رہے تھے. گھر جائیں گے نا انشاءاللہ. ہاں ایڈ آک کمیٹی جو بنے گی وہ بنے گی کل عشاء کے بعد انشاءاللہ العزیز. میں حاضر رہوں گا, زندگی باقی رہی. اور جیسے انہوں نے اعلان کیا اس کے متعلق بھی آپ کے ہاتھ اٹھا کر کے پوچھے جائیں گے. پروسیس ابھی بتایا گیا ہے کہ سب کی ہاتھ اٹھا کر یہ ویڈیو بھی لی جائے گی جس پر فتویٰ آیا ہوا ہے. بہرحال یہ وقت بورڈ میں پیش کیا جائے. اب یہاں پر دو باتیں ہیں. ایک تو مفتی صاحب فتوے کا مذاق اڑا رہے ہیں. جس طرح سے وہ بات کو پیش کر رہے ہیں یہ ایک فتوے کا مذاق بنایا جا رہا ہے. دوسری بات, یہ انجمن اتحاد و ترقی کے ایک امپلائی ہے اور ان کے پاس اجازت نہیں ہے کہ یہ الیکشن کرائے یا پھر کمیٹی کا گٹھن کرے. یہ سب ہو جانے کے باوجود اس کے بعد میں مفتی صاحب جو ہے وضاحت نامہ پیش کرتے ہیں اپنا, جو پیش کیا جاتا ہے بریلی شریف دارالافتاء میں. جیسے کہ آپ سن رہے تھے, مفتی صاحب نے ایک ویڈیو میں فرمایا کہ یو پی میں بیٹھا ہے ایک عالم, تو پھر بھی وہ اسی عالم کے پاس گئے, انہوں نے جو ہے اپنا توبہ نامہ پیش کیا, وضاحت نامہ پیش کیا. یہ اس کی اوریجنل کاپی ہے جس میں مفتی سلمان اظہری صاحب کے سائن بھی موجود ہے. اس میں انگلش ٹرانسلیشن, رومن ٹرانسلیشن دونوں موجود ہے. رومن ٹرانسلیشن کی جو کاپی ہے میں اوپن کر کے اس میں پوائنٹ نمبر 2 پڑھتا ہوں. پوائنٹ نمبر 2 ہے, فوٹو اور ویڈیو کے بارے میں اسی موقف پر قائم ہوں اور رہوں گا جو میرے شیخ تاج الشریعہ علیہ رحمہ کا ہے. اب پوری دنیا جانتی تھی حضور تاج الشریعہ علیہ رحمہ کا موافق جو ہے فوٹو اور ویڈیو کے بارے میں کیا تھا اور وہ تا حیات کیا فرماتے رہے. ابھی یہ ہو جانے کے بعد میں مفتی سلمان اظہری صاحب کو واپس سے امامت کرنے کی اجازت ملی تھی کیونکہ انہوں نے توبہ کی تھی. جیسے کہ یہاں پر آپ پڑھ سکتے ہیں, ان مذکورہ بالا امور سے متعلق ماضی قریب میں مجھ سے جو بھی کوتاہی اور خطا بالخصوص فوٹو اور ویڈیو کے بارے میں سرزد ہوئی, میں اس سے توبہ و رجوع کرتا ہوں. ان کو اجازت اسی بنا پر ملی تھی کہ انہوں نے توبہ کی تھی اور انہوں نے رجوع کیا تھا, تحریراً اور تقریراً دونوں. اب اس کے باوجود جو ہے چند دنوں کے بعد, یہ توبہ نامہ پیش کرنے کے چند دنوں بعد مفتی سلمان اظہری صاحب کے ویڈیو پھر سے آنے لگے. یوٹیوب, فیس بک پر پھر سے ویڈیو آنے لگے, واٹس ایپ پر پھر سے ویڈیو آنے لگے. تو اسی بنیاد پر مفتی سلمان اظہری صاحب کے خلاف دوسرا فتویٰ آیا جس کی اوریجنل کاپی یہاں موجود ہے. آپ لوگ جا کر کے اس کو چیک کر سکتے ہیں. اس کا جو رومن ٹرانسلیشن ہے وہ میں اوپن کر لیتا ہوں اور فتوے کا جو جواب ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے یہاں پر پڑھتا ہوں. تو یہ انگلش ٹرانسلیشن ہے اور یہ اس کا رومن ٹرانسلیشن ہے. الجواب, امام مذکور کے خلاف 16 ربیع الثانی 1442 ہجری کو مرکزی دارالافتاء بریلی شریف سے حکم شرعی جاری ہوا تھا جس کے مطابق امام مذکور نے بریلی شریف حاضر ہو کر شہزادہ تاج الشریعہ علیہ رحمہ کے سامنے تحریراً و تقریراً توبہ کی تھی اور آئندہ ان گناہوں سے بچنے کا عہد کیا تھا جس وجہ سے امام مذکور کی امامت درست ہونے کا دوسرا حکم 11 جمادی الاولیٰ 1442 ہجری کو جاری ہوا. بعد توبہ و رجوع امام مذکور پھر اپنی پہلی روش پر ہی قائم ہے اور موافق تاج الشریعہ کی کھلم کھلا دھجیاں اڑا رہا ہے. اس کے لیے وہی حکم ہے کہ وہ فاسق کے مولین ہے, اس کو امام بنانا, اس کی اقتداء میں نماز پڑھنا, گناہ اور جو پڑھے ان کا اعادہ ضروری ہے. لہذا امام مذکور کو امامت سے برطرف کر کے کسی لائق امامت شخص کو امام مقرر کر لیں. حکم مذکور پر تمام مسلمان اہل سنت خود عمل کریں اور قاضی شہر ممبئی بحیثیت قاضی پر اس پر عمل کرائیں. اللہ تعالی و عالم. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس فتوے کو ایشو کیا ہے مفتی محمد افضال رضوی صاحب نے. اب اس فتوے کی بنیاد پر مسجد کی کمیٹی نے مفتی سلمان اظہری صاحب کو ٹرمینیشن لیٹر دے دیا ہے, ان کو ٹرمینیشن لیٹر جاری کر دیا ہے اور اس کی ایک کاپی جو ہے مفتی صاحب کو پیش کر دی گئی ہے. مفتی محمود اختر صاحب
3 सितंबर 2021 जुमा के दिन विक्रोली पार्क साइड मदीना जामा मस्जिद में तशरीफ लाए थे और उन्होंने मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को बुलाया था। क्योंकि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब आ नहीं सके और इस फतवे की रोशनी में मुफ्ती महमूद अख्तर साहब ने एक करारनामा जारी किया और मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को इमामत और खतीबों की पोजीशन से बरतरफ यानी कि टर्मिनेट कर दिया। वो करारनामे की मैं आपको कॉपी बता देता हूँ। ट्रस्टीज की मौजूदगी में ये मुफ्ती सलमान अजहरी के खिलाफ मुफ्ती महमूद अख्तर साहब जो काजी शहर मुंबई है, उन्होंने ये करारनामा जारी किया और ऐलान कर दिया कि आज से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब मदीना जामा मस्जिद विक्रोली पार्क साइड के खतीब इमाम नहीं रहे। तो जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं कि कोई भी चीज़ें या फिर कोई भी चीज़ें हमने जो बोली है वो बिना एविडेंस नहीं है। मुफ्ती सलमान अजहरी के साहब के खिलाफ मरकज़ से फतवा आया है और उसी बुनियाद पर उनको टर्मिनेट किया गया है। और 3 सितंबर 2021 को मुफ्ती महमूद अख्तर साहब विक्रोली पार्क साइड में आकर इस फतवे को अमल में ला चुके हैं। तो अवाम से गुजारिश है कि ये सारे डॉक्यूमेंट्स को चेक करें, खुद ही इसको समझें और लॉ एंड ऑर्डर बनाने की कोशिश करें और किसी भी तरह से हालात को ख़राब करने की कोशिश ना करें। अल्लाह हम सब की खैर फरमाए। आमीन। अस्सलाम वालेकुम।